बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ना सिर्फ मुसलमानों के लिए एक आइडियल और बेहतरीन लीडर साबित हुए, बल्कि हिंदुस्तान के साथ साथ पूरी दुनिया कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जहानत और सियासत को खूब सराहती है, और इस जहानत को आज भी तस्लीम किया जाता है। बानी पाकिस्तान कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कुदरती तौर पर आला दर्जे के ज़हीन फ़तीन और हाजिर जवाब शख्स थे। कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जहानत और हाजिर जवाबी के कई किस्से मौजूद हैं, जिन्हें सुनकर आज भी लोग दंग रह जाते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। दोस्तों, कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जब भी रेलगाड़ी के ज़रिए सफ़र करते थे तो वो हमेशा फ़र्स्ट क्लास में सफ़र करते थे और अपने लिए 2 बर्थ बुक कराया करते थे। किसी ने उन पर एतराज़ किया कि जब हिंदू के लीडर गांधी सफ़र करते हैं तो 3rd क्लास डब्बे में सफ़र करते हैं, जबकि आप हमेशा फर्स्ट क्लास को तरजीह देते हैं। तो कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया कि गांधी जब भी सफ़र करते हैं उनका खर्च कांग्रेस उठाती है, जबकि मैं अपनी जेब से टिकट ख़रीद कर अपनी मंजिल मकसूद तक पहुँचता हूँ। उसके बाद कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 2 बर्थ बुक कराने की बड़ी दिलचस्प वजह बताई। उनका कहना था कि मैं हमेशा जब पहले सफ़र किया करता था तो सिर्फ एक ही बर्थ बुक कराया करता था। एक बार मैं बम्बई से लखनऊ जा रहा था तो किसी छोटे स्टेशन पर ट्रेन रुकी तो एक इंडियन लड़की मेरे डब्बे में आकर दूसरी बर्थ पर बैठ गई। क्योंकि मैंने एक ही बर्थ मखसूस करवाई थी, इसलिए खामोश रहा और मैंने उसकी तरफ तवज्जो ना की, क्योंकि मैं एक ज़रूरी फ़ाइल देखने में मसरूफ़ था। रेलगाड़ी ने जब ज़रा रफ्तार पकड़ी तो लड़की मुझसे मुखातिब हुई और कहा, तुम्हारे पास जो कुछ है फ़ौरन मेरे हवाले कर दो, वरना मैं अभी जंजीर खींच कर लोगों से कहूँगी कि इस शख्स ने मेरे साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की है। मैं उसकी बात सुनकर खामोश रहा और मैंने कागजात से सर ही नहीं उठाया। उस लड़की ने फिर अपनी बात दोहराई। मैं फिर खामोश रहा और कागजात से अपना सर ना उठाया। फिर उस लड़की ने मायूस होकर जब मुझे अपने हाथों से झंझोड़ा तो मैंने सर उठाया और अपने कानों पर हाथ रखकर इशारा किया कि मैं दोनों कानों से बहरा हूँ, मुझे सुनाई नहीं देता। तुमने जो बात कहनी है लिख कर दे दो। उस लड़की ने अपनी धमकी कागज़ पर लिख कर दे दी तो मैंने उठकर रेलगाड़ी की जंजीर खींच दी। रेलगाड़ी रुकने पर जब गार्ड मेरे डब्बे में आए तो मैंने वो तहरीर उनके हवाले करते हुए सारा माजरा बयान कर दिया और उस तहरीर शुदा धमकी को हुकाम के हवाले कर दिया। कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कहते हैं कि उस वाक़े के बाद मैंने जब भी रेल का सफ़र किया तो हमेशा 2 बर्थ बुक कराई। एक बार कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना स्कूल और कॉलेज के तलबा से ख़ताब कर रहे थे। एक हिंदू लड़के ने खड़े होकर आपसे कहा, आप हिंदुस्तान का बंटवारा करके हमें क्यों तकसीम करना चाहते हैं? आप में और हम में क्या फ़र्क है? ये बात सुनकर आप कुछ देर खामोश रहे तो स्टूडेंट ने आप पर जुमले कसने शुरू कर दिए। कोच ने कहा कि आपके पास इस सवाल का जवाब नहीं है, और फिर हर तरफ से हिंदू लड़कों की हूटिंग और उनकी आवाज़ें सुनाई देने लगी। कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने एक पानी का गिलास मंगवाया। आपने थोड़ा सा पानी पिया और फिर उस पानी को मेज़ पर रख दिया। आपने एक हिंदू लड़के को बुलाया और उसे बाकी बचा हुआ पानी पीने को कहा, तो हिंदू लड़के ने वो पानी पीने से इनकार कर दिया। फिर आपने एक मुसलमान लड़के को बुलाया। आपने वही बचा हुआ पानी उस मुसलमान लड़के को दिया, तो वह फ़ौरन कैद आज़म का बचा हुआ पानी पी गया। आप फिर सब तलबा से मुखातिब हुए और फरमाया, ये फ़र्क है आप में और हम में। यह सुनकर हर तरफ सन्नाटा छा गया, क्योंकि सबके सामने फ़र्क वाज़िह हो चुका था। जब कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना लंदन यूनिवर्सिटी में कानून की तालीम हासिल कर रहे थे, उस वक्त उनके एक प्रोफेसर को उनके साथ कुछ ख़ास बुग़्ज़ था। एक रोज़ लंच के वक्त कैद आज़म उन्हीं के साथ मेज़ पर खाने के लिए बैठ गए। ये देखकर उस प्रोफेसर साहब ने कहा, जिन्ना तुम नहीं जानते कि खिंजीर और परिंदा एक साथ बैठकर खाना नहीं खा सकते? इस पर कैद आज़म ने फ़ौरन और मुकम्मल पुरसकून रहते हुए बेहतरीन जवाब दिया, ओके, फिर मुझे किसी और मेज़ की तरफ उड़ जाना होगा। प्रोफेसर साहब ये जवाब पाकर बहुत गुस्से में आ गए और बेइज्जती का बदला लेने की ठान ली।
اگلے دن پروفیسر نے قائد اعظم سے سوال کر دیا کہ اگر تمہیں راستے میں پڑے 2 بیگ ملیں جن میں سے ایک میں دولت ہو اور دوسرے میں دانائی اور حکمت ہو تو تم کون سا بیگ اٹھاؤ گے؟ قائد اعظم نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے جواب دیا، میں تو دولت کا بیگ اٹھاؤں گا۔ اس پروفیسر نے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا کہ میں تمہاری جگہ ہوتا تو دانائی والا بیگ اٹھاتا۔ اس پر قائد اعظم نے فوراً بولے، ہر انسان اسی چیز کی خواہش کرتا ہے جو اس کے پاس نہیں ہوتی۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ دہلی میں مسلمانوں کی مسجد کے اوپر مندر بنانے کا کیس ہندوستان کے مسلمان قائد اعظم کے پاس لائے۔ اس میں قائد اعظم کو بتایا گیا کہ ہندو نے مسجد کی چھت کی زمین خرید لی ہے اور اوپر مندر بنانا چاہتے ہیں، کیونکہ اس وقت کے قوانین کے مطابق زمین کے اوپر مالک کو حق حاصل تھا کہ وہ اس کی زمین پر بنائی گئی بلڈنگ کی چھت کو بھی کسی دوسرے کو فروخت کر سکتا تھا، یعنی کسی اور کی چھت کے اوپر کی جگہ بھی اصل مالک سے خریدی جا سکتی تھی اور اس کے اوپر اپنی مرضی کی عمارت تعمیر کی جا سکتی تھی۔ مسلمانوں کا ایک پریشان گروہ قائد اعظم محمد علی جناح کے چیمبر میں آیا اور اس کے معززین نے پریشانی کی حالت میں کہا کہ جناح صاحب، ہم مسلمان پر ایک اور قیامت ٹوٹ پڑی ہے۔ آپ کا بہت نام سنا ہے، آپ ہر کیس کو اپنی مہارت کے ساتھ حل کر لیتے ہیں۔ اس کیس نے ہمیں ہندو اور اس فرسودہ نظام کے ساتھ الجھا رکھا ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے سب کو اپنے چیمبر میں بٹھایا اور ٹھنڈا پانی پیش کیا اور کہا کہ تفصیل سے کیس بیان کریں، مگر پہلے پانی پی لیں اور ضروری کاغذات جمع کروائیں۔ ان میں سے ایک شخص اٹھا اور کیس کی تفصیلات بیان کرنے لگا، جس میں اس نے کہا، جناح صاحب، ہم نے ایک شخص سے مسجد کی تعمیر کے لیے ایک جگہ خریدی جس کی سطح زمین سے اونچائی 18 فٹ تک مالک کے ساتھ معاہدہ ہوا اور اسے رقم دے دی گئی۔ 18 فٹ اونچائی تک عمارت کی تعمیر کے بعد مزید اوپر مکان یا تعمیرات بنانے کے لیے زمین کا اصل مالک ہندوستان کے قانون کے مطابق کسی اور کو زمین کی چھت فروخت کرنے کا حق رکھتا تھا۔ جب ہندو کو اس بات کی خبر ہوئی کہ مسلمانوں نے اس شخص سے سطح زمین سے 18 فٹ اونچائی تک مسجد کی زمین خریدی ہے، تو ٹھیک اسی زمین کے مالک سے ہندو نے مسجد کی 18 فٹ سے اوپر کا حصہ پیسے دے کر مندر کے لیے خرید کر مختصر کر لیا۔ اب ہندو اس انتظار میں ہے کہ ہم مسجد بنائیں اور وہ اس کے بعد مسجد کے اوپر مندر کی تعمیر کریں، جو گناہ کبیرہ ہوگا اور مسلمانوں کے ہوتے ہوئے مسجد کی بے حرمتی اور مسلمانوں کے صبر کا امتحان بھی ہوگا۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے کچھ دیر سوچنے کے بعد کہا، آپ نے مسجد کے لیے سطح زمین سے 18 فٹ اونچائی تک تعمیر کے لیے زمین خرید رکھی ہے۔ آپ ایسا کریں، مسجد کی چھت 17 فٹ تک سطح زمین سے اوپر رکھیں اور 1 فٹ چھوڑ دیں۔ جس طرح ہندو اپنی مندر کی تعمیر کے لیے کنکریٹ لائیں تو آپ مجھے طلب کر لیجیے گا۔ مسلمانوں نے ویسا ہی کیا جیسے قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا تھا۔ سطح زمین سے 18 فٹ اونچی خریدی گئی جگہ میں صرف 17 فٹوں کی چھت تعمیر کی گئی اور 1 فٹ اونچائی چھوڑ دی گئی۔ ہندو بہت خوش ہوئے کہ مسلمانوں نے یہ جانتے ہوئے کہ ہم اوپر مندر کی تعمیر کریں گے، اس کے باوجود مسجد تعمیر کر لی، لہٰذا انہوں نے مندر کی تعمیر کے لیے تعمیراتی سامان اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ مال اکٹھا کرنے کے بعد تعمیرات کے لیے مستری اور مزدوروں کا بندوبست کیا گیا۔ 2 مسلمانوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کو موقع پر بلا لیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے مکمل تحقیق کرنے کے بعد ہندو سے پوچھا کہ آپ نے سطح زمین سے 18 فٹ سے اوپر کا حصہ مندر کے لیے خرید رکھا ہے۔ سارے ہندو طنز و مزاح میں ہا ہا کرنے لگے تو قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی زبردست ذہانت سے فرمایا، مسلمانوں نے ابھی اپنے حصے کی جگہ مکمل تعمیر نہیں کی۔ ان میں سے ایک ہندو چونکا اور کہا، وہ کیسے؟ تو قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا، مسلمانوں کی زمین کی اونچائی 18 فٹ کی ہے اور مسجد کی اونچائی 17 فٹ ہے۔ آپ چاہیں تو 1 فٹ چھوڑ کر ہوا میں اپنا مندر بنا سکتے ہیں۔ اس کیس کو قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی ذہانت سے مسلمانوں کے حق میں کروایا اور ہندو اور انگریزوں کے بنائے گئے زنگ آلود قانون کو چند لمحوں میں روند کر رکھ دیا اور ہندو کے مذموم مقاصد کو خاک میں ملا کر رکھ دیا۔ دوستوں، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔